26वीं आईनी तरमीम पार्लियामेंट के सिवा कोई खत्म नहीं कर सकता, सबको आईन व कानून को मानना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के बेंचों को आईन व कानून पर अमल दरामद करना होगा। सुप्रीम कोर्ट में तब्दीली आती है तो साथी जजेस को आसानियां पैदा करनी चाहिए। हुकूमत को पीका एक्ट की मंजूरी से कबल स्टेक होल्डर से मुशावरत करना चाहिए थी। अमरीकी सदर के नाश्ते के लिए ज़रूर जाऊंगा, ये कोई ऑफिशियल प्रोग्राम नहीं। पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना का हिस्सा नहीं बनेगी। पाकिस्तान के एटमी असासों पर किसी किस्म का समझौता नहीं करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की गुफ्तगू। वज़ीर आज़म की मुद्दत पूरी करने के सवाल पर बिलावल भुट्टो का हाँ में जवाब। पीपल्स पार्टी की मुस्लिम लीग नून से मुज़ाकरात के लिए कमेटियां तहलील। पंजाब में पावर शेयरिंग फार्मूले पर मुज़ाकरात का इख्तियार सदर जरदारी को दे दिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पावर शेयरिंग फार्मूले पर मुज़ाकरात करेंगे। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। पंजाब के अरकान ने नून लीग के खिलाफ शिकायत के अंबार लगा दिए। नून लीग किसी भी फैसले पर एतमाद में नहीं ले रही, कानून साजी पर भी एतमाद में नहीं लिया जाता। पंजाब अरकान के शिकवे पीपल्स पार्टी का ज़रूरी टैक्स लगाने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। मुतनाज़ा नहरों की तामीर पर इज़हार तशवीश। मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास फौरी बुलाने का मुतालबा। पंजाब और इस्लामाबाद में मुकामी हुकूमत के फौरी इंतखाबात का भी मुतालबा। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय इस्तेबदाद और जुल्म व सितम की मज़म्मत। उनके हाथ में है क्या अभी? मतलब ये हमारी मुलाकात नहीं करा सकते हैं, ये कहते हैं जी हमारी मजबूरियां हैं। 28 को जो इजलास पे लगी है मुज़ाकरात लोग जाएंगे? नहीं जी खत्म, वो ये खुद अपनी चाय शाय पी ले। खान साहब की हिदायत के मुताबिक किसी और मीटिंग में शिरकत नहीं करेंगे। ऐलान करने में क्या हर्ज है, फिर बैठ जाते, ऐलान तो कर देते। हुकूमत और अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटियों का चौथा इजलास 28 जनवरी को तलब। तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकराती कमेटी के इजलास में शिरकत से इनकार कर दिया। बाइकआउट का ऐलान। हुकूमती कमेटी के हाथ में कुछ भी नहीं, ये कहते हैं हमारी मजबूरियां हैं, हमने मौका दिया, इन्होंने कुछ नहीं किया। मुज़ाकराती कमेटी इजलास में ये खुद चाय वगैरह पी लें। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की मीडिया से गुफ्तगू। बानी की हिदायत पर अब हम किसी इजलास में नहीं जा रहे। कमीशन का ऐलान करते तो मीटिंग में बैठने का हर्ज नहीं था, हम दोबारा गौर कर लेते हैं। लेकिन हुकूमत कमीशन का ऐलान करे। कमीशन के ऐलान के लिए 7 रोज़ काफ़ी थे, मगर प्रोग्रेस नहीं हुई। पीका एक्ट से सहाफ़त और जमहूरियत कमज़ोर होगी। चेयरमैन पीटीआई बरिस्टर गौहर। अगर मगर से निकलें 7 दिनों की बात हुई थी, इस पर आए। हमने मुज़ाकरात ख़त्म नहीं किए, जब एक तरफ से ख़त्म हो गए तो हम किससे बात करें। पीटीआई वाले अपने मुतालबात पर हमारा जवाब लेना नहीं चाहते। ये एक दिन और दूसरे दिन कोई और बात कहते हैं। जेल का फाटक खुलता है और कोई साहिब अचानक ऐलान कर देते हैं। ऐसा तब होता है जब सारे अमल की बागडोर एक शख्स के हाथ हो। आप 28 जनवरी को हमारे साथ बैठें, कमीशन बनाना है या नहीं, हमारा जवाब सुने। हम उनके इस खेल का हिस्सा नहीं बन सकते जिसमें कोई यकीन नहीं। इनको मफाहमत की सियासत का तजुर्बा नहीं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी की मीडिया टॉक। ने ये कहा था कि जो हुकूमत है उनके पास नंबर 1 तो कोई इख्तियार नहीं, नीयत जो है हुकूमत की दुरुस्त नहीं, इसलिए मैं ये मुज़ाकरात जो हैं वो मैं अब ख़त्म करता हूँ। अब नेक्स्ट स्ट्रेटजी उनकी यही है कि आगे जाके सिविल डिसोबीडियंस होगी। वो टेस्ट पार्लियामेंट में उन्होंने ऑलरेडी शुरू कर दी है। बानी पीटीआई ने कहा कि हुकूमत के पास कोई इख्तियार नहीं है, मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सकते, इनकी नीयत ठीक नहीं, इसलिए मुज़ाकरात ख़त्म करता हूँ। हम जल्द सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू कर लेंगे। तमाम ऐवानों में एहतजाज होगा। पीका एक्ट की शिकें आज़ादी इज़हार राय को नुकसान पहुँचा सकती हैं। हुकूमत को तमाम स्टेक होल्डर्स को साथ बिठाना चाहिए था। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर अली जफ़र की मीडिया से गुफ्तगू। सियासतदान तो आपका बड़ा सॉफ्ट टारगेट है। डुप्लिसिटी जो है सियासत में भी दोगलापन, सहाफत में भी दोगलापन, तो इस तरह ये सिलसिला नहीं चल सकता। कादर यूनिवर्सिटी जो है वो यूनिवर्सिटी नहीं है, ना उसने HEC से कोई चार्टर लिया हुआ है, एक जाली नाम रखा गया हुआ है, वो उसकी एफिलिएशन है गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से, बल्कि वो कॉलेज का भी दर्जा जो है ना उसको देना जो है वो भी कॉलेज के नाम की जो है तौहीन है। सियासत हर वक्त सॉफ्ट टारगेट,
اداروں میں دوغلاپن کسی صورت نہیں ہونا چاہیے۔ 190 ملین پاؤنڈ والی واردات کے بعد کابینہ میں کاغذ سے ہلایا گیا۔ احتساب اور حساب ضرور ہوگا، کسی قسم کی ریلیف کی توقع نہ کریں۔ القادر یونیورسٹی کوئی ادارہ نہیں، جعلی نام رکھا گیا۔ القادر یونیورسٹی کو کالج کا درجہ دینا بھی توہین ہے۔ پیسے کے زور پر کوئی ریاست کو چیلنج نہیں کر سکتا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی پریس کانفرنس۔ پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی سربانی کی رہائی چاہتی ہے۔ 28 جنوری کو حکومتی کمیٹی جائے گی۔ پی ٹی آئی نہ آئی تو معاملہ ختم ہو جائے گا۔ حکومتی کھڑکیاں، روشن دان اور دروازے اب بھی کھلے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی 190 ملین پاؤنڈ کیس کے فیصلے پر فرسٹریشن کا شکار ہیں۔ حکومت کے کندھے پر اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات چاہتے تھے، انکار پر بائیکاٹ کر دیا۔ حکومت نے پی ٹی آئی مطالبات کا جواب تیار کر لیا تھا، قانونی رائے بھی لے لی تھی۔ اتحادیوں کے جواب کا انتظار تھا، لیکن پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کر دیا۔ فقہ قانون پر معاملہ سینٹ کی قائمہ کمیٹی کے پاس ہے، وہیں فیصلہ ہوگا۔ مشیر وزارت قانون بیرسٹر عقیل ملک کی پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو۔ انسانی اسمگلنگ میں ملوث گروہوں کے سدباب کے لیے خصوصی ٹاسک فورس قائم۔ ٹاسک فورس کی سربراہی وزیر اعظم خود کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت کشتی حادثے میں پاکستانیوں کی اموات سے متعلق اجلاس۔ انسانی اسمگلنگ میں ملوث انسانیت کے قاتلوں کو کفر کردار تک پہنچائیں گے۔ انسانی اسمگلنگ میں ملوث گروہوں کے افراد کی گرفتاریوں میں تیزی لائی جائے۔ تمام ادارے بشمول وزارت خارجہ انسانی اسمگلرز کی نشاندہی میں بھرپور کردار ادا کریں۔ وزیر اعظم نے انسانی اسمگلنگ کے گروہوں کی نشاندہی کر کے عبرتناک سزا دلوانے کی ہدایت کر دی۔ کشتی حادثے پر مراکش جانے والی 4 رکنی ٹیم کی تحقیقات مکمل۔ وطن واپسی ٹیم نے مختلف زاویوں سے کشتی حادثے کی تحقیقات کی۔ ٹیم نے جائے حادثے کا دورہ کیا، ویڈیوز اور تصاویر بنائیں۔ تحقیقاتی ٹیم نے کشتی حادثے میں زندہ بچ جانے والوں کے بیانات قلمبند کیے۔ مراکش کی سیکیورٹی فورسز سے ملاقات کر کے تفصیلات جمع کی۔ تحقیقاتی ٹیم پیر کے روز اپنی رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کرے گی۔ ایف آئی اے انسانی اسمگلرز کے خلاف متحرک۔ مراکش کشتی حادثے میں ملوث اسمگلر سمیت 3 ملزمان گرفتار۔ وقاص اشرف، محمد فرحان، محمد عدیل کے ناموں سے شناخت۔ ایف آئی اے کی چناب نگر میں کارروائی۔ انسانی اسمگلنگ میں ملوث چنیوٹی گینگ کا اہم رکن گرفتار۔ ملزم وقاص سادالو شہریوں کو یورپ بھجوانے کا جھانسا دے کر کروڑوں روپے لوٹ چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے دورہ چین کے ثمرات، تیز ترین فارن انویسٹمنٹ کا آغاز۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ ماحول دوست ایگریکلچر اینڈ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی میکانائزیشن شروع۔ بیجنگ اے آئی فورس ٹیک اور ڈائیو پاکستان کے درمیان سالڈ ویسٹ کے لیے جدید اے آئی بیسڈ مشینری کے لیے ایم او یو پر دستخط۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے بیجنگ اے آئی فورس ٹیک کے سی ای او اور چیئرمین ہان وی کی قیادت میں وفد کی ملاقات۔ پنجاب میں ای ایگریکلچر میکانائزیشن کے لیے اسمگلنگ، اسمبلنگ اور مینوفیکچرنگ پلانٹ لگانے پر اتفاق۔ چین کی اے آئی فورس ٹیک کمپنی پنجاب میں روبوٹک ایگریکلچر آلات تیار کرنے کا پلانٹ لگائے گی۔ ایگریکلچر سیکٹر کے لیے ٹرانسپورٹیشن روبوٹ اور ہارویسٹنگ روبوٹس کے استعمال کا جائزہ۔ جدید اے آئی ٹیکنالوجی سے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے نظام میں نمایاں بہتری آئے گی۔ حکومت پنجاب عوامی خدمت کے ہر شعبے میں جدت لانے پر کاربند ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اسپیکر قومی اسمبلی کی زیر صدارت پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں گرما گرمی، اپوزیشن ارکان کا شدید احتجاج۔ نشستوں پر کھڑے ہو کر نعرے بازی، اسپیکر ڈائس پر ایجنڈے کی کاپیاں پھینک دیں۔ بانی پی ٹی آئی کو رہا کرنے کا مطالبہ، احتجاج کے باعث ایوان مچھلی منڈی کا منظر پیش کرنے لگا۔ اپوزیشن کے شور شرابے میں درآمدات اور برآمدات انصبات ترمیمی بل وفاقی وزیر جام کمال نے پیش کیا۔ قومی ادارہ برائے ٹیکنالوجی بل 2024، تجارتی تنظیمات ترمیمی بل 2021 اور نیشنل ایکسیلنس انسٹیٹیوٹ بل 2024 منظور۔ قومی کمیشن برائے انسانی ترقی ترمیمی بل کی منظوری مؤخر۔ این ایف سی ادارہ برائے انجینئرنگ اور ٹیکنالوجی ملتان نیشنل اسکلز یونیورسٹی وفاقی اردو یونیورسٹی ترمیمی بل بھی مؤخر کر دیا گیا۔ متنازع پیکا ایکٹ کے خلاف صحافیوں کا پارلیمنٹ میں احتجاج۔
स्याह पट्टियां बांध कर कवरेज की। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बात करने की दरख्वास्त, स्पीकर ने बोलने की इजाज़त ना दी। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास 12 फरवरी तक मुलतवी। विकेट तरमीमी बिल 2025 सेनेट में पेश, वज़ीर कानून आज़म मजीद तारण ने बिल पेश किया। पीटीआई अरकान का शदीद एहतजाज, डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने बिल मुतल्लिका कमेटी के सुपुर्द कर दिया। बिल पेश करने पर सहाफ़ियों का वॉकआउट। पीटीआई सेनेटर एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर्स पर अमल दरामद ना होने का मामला। चेयरमैन यूसुफ रजा गिलानी ने सेनेट इजलास की सदारत से माजरत कर ली। वफाकी हुकूमत को इस बारे आगाह कर दिया। एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल दरामद ना होने तक बाइकआउट रहेगा। यूसुफ रजा गिलानी गुज़िश्ता 6 रोज़ से इजलास में शिरकत या सदारत नहीं कर रहे। जब तक एजाज चौधरी नहीं आएंगे इजलास की सदारत नहीं करूंगा। यूसुफ रजा गिलानी का 2 टोक मौक़िफ़। चेयरमैन सेनेट ने अपोजिशन लीडर शिबली फराज को भी आगाह कर दिया। सलमान अकरम राजा के इक़दामात पर काबू न पाया गया तो पार्टी टूट जाएगी। शेर अफजल मरवत ने शोकास नोटिस का जवाब दे दिया। तहरीरी जवाब चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर कोहर को अरसाल किया। जवाब में कहा, नोटिस सलमान अकरम राजा से मुतालिक मेरे बयान के तनाजुर में भेजा गया है। मुझ पर पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया गया। मुझ पर इल्ज़ाम लगाया गया लंदन में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की तजलील की।